अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, इसीलिए व्लॉग करने बैठी हूँ। वरना इस वक्त आप देख रहे होंगे कि मेरी शक्ल पे जो है वो 12 बजे हुए हैं। उसकी वजह ये है कि इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में बहुत ही ज़्यादा मेहनत जो है वो की जा रही है। कोशिश है कि हर वोटर सपोर्टर तक पहुँचा जाए और इस कैंपेन को एक मौसर अंदाज में चलाया जा सके, अपना पैगाम दूसरों तक पहुँचाया जा सके। तो बस जी, ये सुबह से शाम तक सिलसिला जारी रहता है, बल्कि रात तक सिलसिला जारी रहता है। और दिन कम है, मुकाबला सख्त है, इसलिए काफ़ी मेहनत कर रहे हैं कि जनाब इसमें कुछ कामयाबी हासिल हो सके। तो इंशाल्लाह उम्मीद तो पूरी है। लेकिन इस पूरी तगदौ में ये मुझे ज़रूर एहसास हो रहा था कि वाकई इलेक्शन लड़ना, वोट मांगना, हर वोटर तक पहुंचना, अपना पैगाम उस तक पहुंचाना, ये बड़ा ही मेहनत तलब काम है। और हम तो सिर्फ एक महदूद से मतलब तबके के लिए या एक सेक्टर के लिए जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन जो लोग एमएनए एमपीएस के इलेक्शन लड़ते हैं वो कितनी मेहनत करते होंगे, और फिर उस मेहनत के बाद जब वोट चोरी हो जाए तो फिर क्या बीतती होगी। तो आज जो है वो मुझे इस चीज़ का बड़ी शिद्दत से एहसास हो रहा है। पहले भी होता है, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा एहसास हो रहा है कि कितना बड़ा जुर्म है इलेक्शन चोरी करना। एक वोटर जब आके वोट कास्ट करता है, अपना एतमाद देता है किसी को, तो उसके वोटर के वोट को ना गिनना कितनी बड़ी खयानत है। और उस उम्मीदवार के साथ कितना बड़ा जुल्म है जिसने इतनी मेहनत से अपने वोटर सपोर्टर तक अपना पैगाम पहुंचाया होता है। तो बस बहुत ही तकलीफ दे बात है जो पाकिस्तान के हालात में देखने को मिलती है। लेकिन बहरहाल जी, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी। एक तो पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर गज़ा पीस बोर्ड में शामिल होने का ऐलान कर दिया है, और जो ट्रंप की ऑफ़र थी उसे कबूल कर लिया। इसके ऊपर जो तासुरात हैं, जो रद्द-ए-अमल है, जो तज्ज़िया है, वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ-साथ जी, एक और अहम खबर जो है वो जो गुल प्लाज़ा था उसकी आगे की कुछ अपडेट्स हैं वो आपको देंगे। ईमान मज़ारी साहिबा के हवाले से भी खबर शामिल करेंगे, क्योंकि वो मुसलसल 2 दिन से आप कह लें कि एक तरह से एक कमरे में बंद हैं। उनको बाहर पुलिस गिरफ्तार करने के लिए तैयार खड़ी है। वो एक केस में बेल लेती हैं तो दूसरे केस में कोई और एफआईआर में उन्हें फंसाने की कोशिश की जाती है। कप्तान के 900 दिन मुकम्मल हो चुके हैं जेल में, और इस 900 दिन गुजारने के बावजूद भी इस वक्त की सूरत हाल क्या है, ये तमाम चीज़ें आज के व्लॉग का हिस्सा होंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जैसे मैंने कहा कि सबसे आज की इंपॉर्टेंट खबर तो यही है कि पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर ट्रंप की पेशकश कबूल करते हुए गज़ा पीस बोर्ड में शामिल होने का ऐलान कर दिया है, और इसको फॉरेन ऑफिस ने भी कंफर्म कर दिया है, इसको ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया है। अच्छा, सबसे पहले तो इस खबर की कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर कर देते हैं। एक तो जी कि पाकिस्तान, मिस्र, सऊदीया और तुर्की ने, इंडोनेशिया, जॉर्डन, कतर और यूएई ने, इन सब ने मिलकर जो है एक जॉइंट स्टेटमेंट भी दिया, जिसमें मुश्तरका तौर पर जो ट्रंप का पीस प्लान है उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया, और उसके साथ साथ उसमें गज़ा पीस बोर्ड का हिस्सा बनने में आमादगी जाहिर की है। और इसमें उन्होंने ये भी बात कही है कि जनाब इसका मकसद जो है वो ज़ाहिर यही है कि हम गज़ा में पीस लेके आएंगे, पायदार स्टेबिलिटी होगी, इसके साथ साथ डेवलपमेंट का काम होगा, तरक्की और बहाली के लिए काम किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो एक लाइन और उन्होंने बीच में ऐड कर दिया वो ये कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की तरफ हम आगे बढ़ेंगे, जो कि 1967 के जो रूल्स थे उसके मुताबिक तय की जाएगी, यानी कि जिसका बैतुल मुक़द्दस जो है वो दारुल खलाफा होगा, और जो उस वक्त की हुदूद थी, जो उस वक्त के बॉर्डर्स थे, उसके हिसाब से इस फ़लस्तीनी आज़ाद रियासत को कायम भी किया जाएगा। तो ये गुडी गुडी उन्होंने पिक्चर पेश करके और कहा है कि जी हम तो इसके साथ खड़े हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो ना सिर्फ ये कि यूरोप इसकी मुखालफत में नज़र आ रहा है, उन्होंने इस प्लान का हिस्सा बनने से इनकार किया है, तो दूसरी तरफ जर्मनी, फ्रांस, कनाडा, बरतानिया, ये ममालिक भी जो हैं वो इसके ख़िलाफ़ हैं, जबकि रूस और चाइना जैसी बड़ी पावर्स ने भी अपने आप को इससे दूर रखा है, और वो भी बिल्कुल भी इसका हिस्सा नहीं बन रहे हैं। तो देखा जाए तो यानी जो गल्फ़ के ममालिक हैं ज़्यादातर, वो इस्लामी ममालिक जो हैं वो इसका हिस्सा बन रहे हैं, और उसके अलावा जो है वो पाकिस्तान ने भी इसमें हामी भरी है कि वो हिस्सा बनेगा। लेकिन इसके साथ साथ जो है वो बाकी लोग अभी तक इससे दूर हैं। यस, इंडिया भी इसका हिस्सा बनने जा रहा है, और मोदी को भी नरेंद्र मोदी को भी उन्होंने ट्रंप ने पेशकश की है। अब सवाल ये है कि ये कैसा फ़ैसला है? सबसे पहले तो इस सवाल से भी पहले ये बात गौर तलब है कि
یہ فیصلہ اچھا ہوتا برا ہوتا جیسا بھی ہوتا، لیکن اس فیصلے کو کیا اس طرح سے لیا جائے کہ چند لوگ بند کمروں میں بیٹھیں اور خود سے یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہم اس میں جا رہے ہیں، یا پھر پارلیمنٹ جو کہ ایک نام نہاد پارلیمنٹ ہے، جو کہ ایک ربڑ اسٹیمپ پارلیمنٹ ہے، جو کہ زیادہ تر فارم 47 پر مشتمل پارلیمنٹ ہے، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے اپنے ہاتھوں سے تراشی ہوئی پارلیمنٹ ہے، جس میں چن چن کے آپ نے اپنی مرضی سے بہت سارے ہیرے بٹھائے ہیں اور اس کے بعد اس پارلیمنٹ کو ترتیب دیا ہے۔ تو جیسی بھی ہے، لولی لنگڑی ہے، بالکل کمزور ہے، بالکل اس کی کوئی بات کی بھلے ویلیو ہی کیوں نہ ہو، جو بھی آپ کہیں، لیکن بہرحال ایک پارلیمنٹ تو وجود رکھتی ہے۔ تو بھائی اب جب آپ نے اپنے ہاتھوں سے ہی ایک پارلیمنٹ بنا لی تو کم از کم اس کو تھوڑی عزت ہی دے دیں، کم از کم اس کے تھرو ہی کوئی ڈیبیٹ کروا لیں، کم از کم وہاں پر ہی کوئی فیصلہ کروا لیں کہ جناب یہ ایک اہم انویٹیشن آیا، اس کے اوپر ہم ایک اجتماعی دانش لے لیتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے اس میں تمام چونکہ پاکستان کے نمائندے موجود ہیں، پاکستان کے مختلف حصوں کے نمائندے موجود ہیں، تو وہ اس کے اوپر اپنی رائے دیتے، بحث ہوتی، اس کے بعد کسی فیصلے کی طرف بڑھا جاتا۔ لیکن اتنی بھی عزت جو ہے وہ اس اپنے ہاتھ سے تراشی ہوئی پارلیمنٹ کو نہیں دی جا رہی کہ جناب ان سے کوئی پوچھ ہی لے، کوئی ان کو بھی منہ لگا لے کہ بھائی آپ بھی کچھ اہمیت رکھتے ہیں، آپ بھی کوئی اپنی رائے دے دیں۔ تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس ملک میں جمہوریت یا جمہوری روایات کی کیا اس وقت حالت ہے۔ دوسری بات، ایک تو یہ کہ پارلیمنٹ کو بالکل لا تعلق رکھا گیا ساری بحث سے، اسی لیے اپوزیشن کی تو کوئی رائے ہی سامنے نہیں آئی۔ اور جہاں تک اوور آل اتحادیوں کی بات کریں تو اس میں بھی پیپلز پارٹی تو ظاہر ہے سپورٹ تو ہر کام میں کر ہی دیتی ہے، لیکن بیچ میں تھوڑی سی ہاں ہوں بھی کر دیتی ہے۔ تو اب ہاں ہوں انہوں نے یہ کیا کہ جی ہاں جی اچھا ہوتا پارلیمنٹ سے پوچھ لیتے، لیکن بہرحال ٹھیک ہے جی فیصلہ اچھا ہے، ہم ساتھ ہیں، تو وہ ہمیشہ یہی کرتے ہیں۔ تو بجٹ کا معاملہ ہو کوئی اور معاملہ ہو، اس میں ان کا یہی رویہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فیصلہ تو پاکستان نے کر لیا ہے، لیکن جس فیصلے کے حوالے سے پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ تو پیس پروسیس ہے اور یہ تو ہم امن اور اسٹیبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، اس لیے ہم نے اس کا حصہ بننے کی حامی بھری ہے۔ تو دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ممالک شامل ہوں گے وہ اگر پرماننٹ طور پر اس میں شامل رہنا چاہیں گے تو انہیں $1 ارب بھی دینا ہوگا۔ بھئی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کو پھر اس میں جانے کی ضرورت کیا ہے، یا اس کا فائدہ کیا ہوگا اگر پیسے بھی ہم نے ہی دینے ہیں، جا کے وہاں پر محنت بھی ہمارے جو جوان ہیں انہوں نے کرنی ہوگی، یا ہماری وہاں پہ ریپرزنٹیشن ہوگی اگر، تو اس سے پھر پاکستان کو کیا ایج مل رہا ہوگا۔ اور تیسری بات یہ بھی ہے اس میں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ آپ اسٹیبلٹی کے لیے کر رہے ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ تو کچھ اور بات کر رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب غزہ کا خاتمہ کیا جائے گا، جو یہاں پہ امن فورس جائے گی ان کے بقول، وہ تو یہاں پہ حماس کو بالکل غیر مسلح بھی کرے گی، اس کا خاتمہ بھی کرے گی۔ تو وہ تو بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ کسی اور چکر میں ہے، وہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی اسرائیل کے بالکل منشا اور مرضی کے مطابق جو ہے وہاں پر کچھ معاملات کیے جائیں گے، اور اس میں جو باقی فورسز ہیں وہ ان کا ساتھ دے رہی ہوں گی، کیونکہ اسرائیل نے تو پہلے یہ بات کہہ دی تھی کہ ہم وہاں پہ وہی فورسز کے لوگ بھیجیں گے جہاں پہ ہمیں اعتماد ہوگا۔ تو پھر یہ تو لگ رہا ہے کہ ان کی رضامندی سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو گویا اب آپ یہ کہہ لیں کہ وہ نیتن یاہو اور اسرائیل جس نے غزہ میں جو قیامت برپا کی، جس طرح سے وہاں پر انہوں نے ایک نسل کشی کی، اس کے بعد ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ جناب وہ اب وہاں پر امن بھی لے کے آئیں گے اور ترقی بھی لے کے آئیں گے، اور ہم اس بات پہ یقین کرتے ہوئے اب ان کے ساتھ ہاتھ بھی ملا رہے ہیں کہ جناب ہم آپ کا اس میں ساتھ بھی دیں گے۔ تو یہ کس قسم کا فیصلہ ہوگا کہ جس میں ہم یہ کہہ رہے ہوں کہ ہاں بھائی آپ نے جو بھی پہلے کر لیا سو کر لیا، کوئی بات نہیں، لیکن اب جو ہے وہ آپ بہت اچھے ہو گئے ہیں، لہٰذا ہم آپ کے ساتھ جو ہے مل کر امن کے لیے اور غزہ کے لیے کام کریں گے۔ تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ وہاں پر واقعی کوئی فلسطینی ریاست بنائی جائے گی، جب انہوں نے سب کچھ ویسے ہی حاصل کر لیا طاقت کے زور پر؟ تو ان کو کیا پڑی ہے کہ جناب اب وہ ایک فلسطینی آزاد ریاست نہ صرف یہ کہ قائم کریں گے بلکہ بیت المقدس کو اس کا دارالخلافہ بھی بنا دیں گے؟ بھائی واہ، یعنی لڑائی لڑنے تک تو وہ مانے نہیں، اتنا خون بہانے تک تو وہ مانے نہیں، پورا کھنڈر بنا دیا غزہ کو، تب تو وہ مانے نہیں، اور جب وہ سب کچھ حاصل کر لیں گے اور ایک پورا اس کو لیجٹمیسی بھی دے دیں گے دنیا کے ممالک کو اپنے ساتھ ملا کر، تو اس کے بعد انہیں کیا پڑی ہوگی کہ وہ بیٹھ کر جناب وہ کہیں گے کہ اب ہم ایک آزاد فلسطینی ریاست بھی قائم کریں گے؟ تو یہ کس قسم کی معصومانہ خواہشات ہیں، اور کون اس پہ بلیو کر رہا ہے؟ ہماری تو سمجھ سے باہر ہے۔
इसके अलावा भी इसमें बड़ी इम्पॉर्टेंट तबसरे तज्ज़िये हो रहे हैं, इस हवाले से भी हो रहे हैं कि हमेशा तो आप लोग अब ये बात खुल के कर रहे हैं कि जी हमेशा तो नून लीग की हुकूमत ये कहती रही कि जनाब जो इमरान खान है वो यहूदियों का एजेंट है और वो जो है वो इसराइल को तस्लीम करेगा और उसकी हुकूमत जो है वो बेसिकली इसराइल के लिए नरम गोशा रखेगी, यहूदियों के लिए नरम गोशा रखेगी, वगैरह वगैरह। ये तो सुनते सुनते बचपन से हमारे कान पक गए थे। लेकिन आज हम क्या देख रहे हैं कि कौन लोग होंगे जो नेतन्याहू के साथ बैठ कर एक टेबल के ऊपर सिग्नेचर कर रहे होंगे किसी मुआहदे के ऊपर। कौन लोग होंगे वो? क्या वो इमरान खान के नुमाइंदे हैं? क्या वो पीटीआई की हुकूमत में हो रहा होगा? तो ये बात जो है अब जाहिर है इस पे लोग बात करेंगे कि जनाब जो आप प्रोपेगेंडा इमरान खान के खिलाफ करते रहे उसकी तकमील किसने की है? तो ये अपनी जगह सवाल उठाए जाएंगे और इन तमाम प्रोपेगेंडा वॉर्स को भी एक तरफ रख दें। अगर हम ये मान भी लें कि चलें जी अब कुछ हालात और हैं, उस वक्त कुछ हालात और हुआ करते थे, तो तब भी आप देखिए कि ये मामलात बढ़ किस तरफ रहे हैं। क्योंकि बहुत से तज्जियाकारों और अहम डिफेंस एनालिस्ट का ये ख्याल है कि बुनियादी तौर पर अमेरिका जो है वो एक पैरेलल पूरा सिस्टम, एक इदारा बन चुका है यूएन के मुखालिफ, और वो ये समझता है कि अब उसको ही हर चीज़ में एक एब्सोल्यूट पावर हासिल हो जाए और उसके लिए वो कुछ ममालिक को अपने साथ मिला लेगा, लेकिन उनके पास पावर्स नहीं होंगी। और ऐसा लग रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो कि वैसे ही एक बिल्कुल बेकार सा इदारा बन के रह गया क्योंकि उसकी कोई से तो है नहीं, तो उसके मुकाबले में अब अमेरिका जो है वो अपने आप को इस तरीके से खड़ा कर रहा है कि जैसे वही पूरी दुनिया का ठेकेदार बन चुका है और जैसे वो चाहेगा वैसे ही वो करेगा। लिहाजा इस हवाले से जो मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने 2-3 पॉइंट्स उठाए वो भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब कहते हैं कि इस मुआहदे के तहत या इस बोर्ड के तहत तो ऐसा लग रहा है कि जो चेयरमैन इसके हैं बोर्ड के, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप, वो तो बाकायदा तौर पर उनको एक्स्ट्रा ऑर्डनरी किस्म की पावर्स मिल गई हैं। वो तो ऐसे लग रहा है कि कोई दुनिया भर के किंग बन के रह गए हैं। किस तरह? वो कहते हैं कि जनाब आप उनको ये पावर्स दे रहे हैं कि वो किसी को भी इस बोर्ड में शामिल कर सकते हैं, टर्मिनेट कर सकते हैं, उनके पास एब्सोल्यूट पावर्स हैं। इसके अलावा उनके पास वीटो की भी एब्सोल्यूट पावर्स हैं, वो जिस चाहे डिसीजन को ख़त्म कर सकते हैं अब एक अपनी मर्ज़ी के साथ, और जिस चाहे डिसीजन को सामने ला सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। और फिर वो कहते हैं कि $1 बिलियन टिकट भी जो है वो परमानेंट सीट के लिए कर दिया गया है, यानी कि आप कह सकते हैं कि एक जैसे अमीर आदमी किसी क्लब का मेंबर बन सकता है, तो उस तरह से आपने एक क्लब जो है वो बना दिया है यूनाइटेड नेशन के अगेंस्ट, और आपने उसमें जो है वो ये रख दी फ़ीस के जनाब जिसने इसका हिस्सा बनना है वो $1 अरब भी फ्राहम करे। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अब जो ट्रंप की हिर्स है वो तो किसी से ढकी छुपी नहीं है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि उसने वेनेजुएला के साथ जो किया, वहाँ पर अपनी एक आशीर्वाद वाली हुकूमत कायम कर दी ताकि वहाँ से जितना तेल है, जिस तरह भी तिजारत करनी, वो सब उसके हाथ में आ जाए। दूसरी तरफ वो ग्रीनलैंड पर कब्जे के ख्वाब देख रहे हैं और सीधी सीधी धमकियाँ लगा रहे हैं। चौथी तरफ वो कनाडा को भी कह रहे हैं कि जनाब आप भी तैयार हैं, किसी भी वक्त आप भी हमारे साथ शामिल हो जाएंगे। पहले तो प्यार प्यार से दावत दे रहे थे, अब तो सीधी सीधी धमकियां लगा रहे हैं। अब वो लोग भी इस बात को, अब यूरोप जो है वो ओवरऑल इस चीज़ को फील करना शुरू हो चुका है कि जनाब ये ट्रंप साहब की तो नीयत ही कुछ और लग रही है और ये तो कुछ ही और तरह की गेम बनती चली जा रही है। तो इस सारी आप कह लें कि जो वर्ल्ड डायनामिक्स हैं उसमें पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? क्या वो यूरोप, रूस, चाइना, इन ममालिक के साथ खड़ा होगा, या वो जाके अकेले अमेरिका के साथ खड़ा हो जाएगा? मैं अकेले इसलिए कह रही हूँ कि कुछ मुस्लिम ममालिक तो उनके साथ खड़े हैं, लेकिन ये कौन से ममालिक हैं जहाँ पे कहीं पे आपको डेमोक्रेसी नज़र नहीं आती? कुछ डिक्टेटर्स हैं, कुछ बादशाह हैं, और वो लोग जाके एक और नए बादशाह ट्रंप के साथ जाके खड़े होते नज़र आ रहे हैं। लेकिन जिन ममालिक में इंसानी हुकूक की बात है या जिन ममालिक में डेमोक्रेसी की बात है, वो ममालिक जो हैं वो आपको इस पूरे प्लान से दूर नज़र आ रहे हैं। तो पाकिस्तान किधर खड़ा है, अब इसका फैसला आप खुद देख लीजिए। तो ये जी अब टॉक ऑफ द टाउन है जिसके ऊपर बात होती रहेगी, लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैरत अंगेज़ भी हैं, और इस लिहाज से भी हैरत अंगेज़ हैं कि वो तमाम लोग जो माजी में इस चीज़ के ऊपर बड़ी तनकीद करते रहे हैं कि जी पाकिस्तान को अपनी फोर्सेस वहाँ नहीं भेजनी चाहिए, पाकिस्तान को किसी भी तरह अमेरिका और नेतन्याहू के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहिए, आज वो आपको इसकी तावीलें देते हुए नज़र भी आएंगे। ताहिर अशरफी साहब कह रहे हैं जी हम तो बड़ा वेलकम करते हैं, और उसका वो अब पूरा जो बयानिया
ہے وہ اسی طرح بناتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جناب یہ تو پاکستان بڑی خدمت کر رہا ہے غزہ کے لوگوں کی کہ جناب وہاں پر امن قائم کر رہا ہے. تو میرا تو اس پہ ون لائنر یہی ہے کہ جناب جتنے لوگ وہاں پہ مار کے وہاں پہ ایک شہر خاموشاں آپ نے بنا دیا ہے, ایک قبرستان بنا دیا ہے, تو قبرستانوں میں تو امن ہی ہوا کرتا ہے, وہاں پر اب کون بچا ہے جس نے آپ کے ساتھ لڑنا ہے. تو اس کے بعد آپ کہیں کہ ویری گڈ جی ٹرمپ نے بڑا امن قائم کر دیا. کیا کہنے کیا کہنے. بہرحال جی یہ تو ورلڈ پالیٹکس ہے, اس کے اوپر تو بات ہوگی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور اہم خبریں بھی ہیں پاکستان کے ریفرنس میں. ایک تو جناب عمران خان صاحب کو 900 دن مکمل ہو چکے ہیں قید میں, اور اب پچھلے تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 50 دن کے قریب سے وہ قید تنہائی میں ہیں. اور عمران خان صاحب کے 900 دن کیسے ہیں, اب اس کے اوپر پوری کتابیں لکھی جا سکتی ہیں, کیونکہ انہوں نے تاریخ میں اپنے آپ کو ایک ایسی جگہ پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ اب ان کو ان کے قد کو میچ کرنا کسی بھی اور سیاستدان کے لیے بہت ہی مشکل ہو جائے گا. عمران خان صاحب بلا شبہ تاریخ کا ایک لازوال کردار بن چکے ہیں, اور جس بہادری, جرت, دلیری کے ساتھ, استقامت کے ساتھ انہوں نے یہ جیل کاٹی ہے, ان کے مخالفین بھی ان کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے. اور اب نوبت یہاں تک آ چکی ہے کہ کسی کو یہ سمجھ نہیں لگ رہی کہ آخر اس پورے معاملے کو اب وائنڈ اپ کیسے کرنا ہے, کیونکہ اگر کوئی یہ سوچ رہا تھا کہ اس سے وہ خوف زدہ ہو کر گھبرا کر کوئی ڈیل کر لیں گے, اس سے مقبولیت بھی ان کی داغدار ہو جائے گی اور کچھ ان کی جان بھی چھوٹ جائے گی, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. اب کیا کریں تو کیا نہ کریں والی سچویشن ہے. وہ تو اندر جا کے بیٹھ گیا اور کنڈی اندر سے لگا لی ہے, لیکن باہر والے پریشان گھوم رہے ہیں کہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی, اس کے باوجود بھی وہ کہیں پر ایسا لگتا ہے کہ اپنے آپ کو کمفرٹیبل نہیں محسوس کرتے. ہر جگہ پر انہیں یہ نظر آتا ہے کہ اس کا خوف جو ہے انہیں کھائے جا رہا ہے, جس کے لیے ترمیموں پر ترمیمیں, قانون سازیاں اور ظلم پر ظلم, ہر چیز کی جا رہی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جہاں پہ وہ کھڑا تھا اور جہاں پر عوام اس کے ساتھ کھڑے تھے, اس سے ایک لمحہ بھی آگے نہیں بڑھ پایا ملک. تو بہرحال یہ تمام چیزیں تو اپنی جگہ کہ جو انہوں نے ایک تاریخ رقم کی ہے, لیکن دوسری طرف یہ بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی جو ہے اس کی بہت سی کوتاہیاں جو ہیں وہ اب کھلے عام منظر عام پر آ چکی ہیں, اور اس کے اوپر بھی کھل کر تنقید ہو رہی ہے. حد تو یہ ہے کہ کم از کم 900 دن مکمل ہونے پر ہی صحیح آج کہیں جا کے پارٹی کو خیال آیا ہے کہ اس کے اوپر ایک پریس کانفرنس بھی کرنی چاہیے. اور اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ جو کوئی اسٹریٹجی یا کوئی پلاننگ کہیں تو ایسا لگتا ہے کہ کسی کے پاس کوئی پلاننگ, کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے کہ کیسے عمران خان صاحب کو حوالات سے باہر نکالنا ہے, جیل سے باہر نکالنا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپسی رنجشیں ہیں, جو آپسی اختلافات ہیں, وہ ہر لمحہ بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں, وہ کم نہیں ہوتے. جو نظم و نسق نظر آنا چاہیے تھا وہ دکھائی نہیں دیتا. تو ایسے میں عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ اور بھی زیادہ مشکل دکھائی دیتی ہے. لیکن بہرحال پاکستان ایک ناممکنات کا ملک ہے, جہاں پر آپ کو ایک ہفتہ پہلے اگر کچھ ناممکن نظر آ رہا تھا تو ایک ہفتے بعد اچانک سے وہ آپ کو ممکن ہوتا ہوا بھی دکھائی دے رہا ہوتا ہے. تو یو نیور نو جب آپ پاکستانی پالیٹکس کی بات کرتے ہیں کہ کبھی بھی کچھ بھی ہو جاتا ہے. لیکن جناب یہاں پر ناممکنات کی بات کی ہے تو ایک اور بڑا میں دیکھ رہی تھی یہ عجیب و غریب قسم کا کیس بھی سامنے آ رہا ہے ڈاکٹر امجد علی صاحب کے حوالے سے, جو کہ صوبائی منسٹر ہیں, اور ان کے اوپر اب 9 مئی کا کیس جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے. اور 9 مئی کے کیس کے حوالے سے ان کے جو دلچسپ انکشافات ہیں آپ سنیں تو آپ حیران ہو جائیں کہ کس طرح سے یہاں پر قانون کو موم کی ناک بنا دیا گیا, اور کس طریقے سے ان کو جو ہے اس طرح سے یوز کیا جا رہا ہے کہ اس کی حیثیت ہی ختم کر دی گئی ہے. مثال کے طور پر یہ ڈاکٹر امجد علی صاحب پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے تھے, سوات سے ان کا تعلق ہے, پیپلز پارٹی سے وابستہ تھے, اور اس کے بعد انہوں نے الیکشن 2024 سے کچھ دیر قبل, 1 مہینہ قبل, پاکستان پیپلز پارٹی کو خداحافظ کہا اور پی ٹی آئی کو جوائن کر کے ان کے ٹکٹ سے جو ہے انہوں نے الیکشن لڑا تھا. وہ جیت بھی گئے, اس کے بعد ان کو صوبائی وزیر بھی بنا دیا گیا. تو گویا 9 مئی وغیرہ کا جو معاملہ ہے وہ اس سے بہت پہلے ہو چکا تھا. لیکن کیا ہے کہ بعد میں ڈاکٹر امجد صاحب جو ہیں وہ چونکہ پی ٹی آئی سے وابستہ ہیں, چونکہ اب وہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پالیٹکس ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور بہت سے معاملات پہ وہ اس طرح سے کمپرومائز بھی نہیں کر رہے جو کہ شاید ان سے توقع کی جا رہی تھی. تو اس کے بعد صورتحال اب یہ ہے کہ ان کو 9 مئی کے کیس میں نامزد کر دیا گیا. اب وہ سب کو بتاتے پھر رہے ہیں کہ جناب مجھے آپ 9 مئی میں کیسے نامزد کر سکتے ہیں. 9 مئی کے وقت جب یہ واقعہ ہوا تھا تب تو میں پیپلز پارٹی کا حصہ تھا, تو 9 مئی اور پیپلز پارٹی کا کیا تعلق ہے اس بات سے جو آپ نے مجھے اس میں نامزد کر دیا. تو اس طریقے سے یہ وکٹمائز کرنے کے لیے یہ تمام چیزیں کر رہے ہیں. اور وکٹمائزیشن کی اس وقت کی ایک بہترین مثال ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کا بھی کیس ہے, کیونکہ جی ایمان مزاری صاحبہ کو متنازع ٹویٹس کے کیس میں
ट्रायल करते हुए गिरफ्तार करने का हुक्म मिला, वो ऑर्डर कैंसिल हुआ हाई कोर्ट से, तो उन्हें एक बेल मिली दूसरे केस में जिसमें अचानक से उन्हें नामजद किया गया। अब उन्हें उस बात का भी पता था कि जनाब इसके बाद भी कोई हो सकता है कि उन्हें किसी और केस में नामजद करके गिरफ्तार करने की कोशिश की जाए, क्योंकि 2 दिन से मुसलसल पुलिस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़ी है कि इधर से वो निकलें और इधर से उनको गिरफ्तार किया जाए। तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पे रिक्वेस्ट की जज साहब से कि जनाब आप हमें हर तरह के केसेस से जो है वो प्रोटेक्शन दे दें गिरफ्तारी की, क्योंकि इन्होंने अगला कोई केस निकाल देना है। और वो जस्टिस आज़म साहब ने नहीं किया, क्योंकि उन्हें भी पता है कि जनाब नई FIR तो तैयार होगी। अब क्या होता है कि जनाब एक और FIR मंजर आम पर आ जाती है, जिससे ये बात वाज़े हो जाती है कि उनका शक ठीक था। बहरहाल ईमान मज़ारी साहिबा और हादी चट्ठा साहब जो है वो मुसलसल इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के जो सदर हैं वाजिद गिलानी साहब उनके ऑफिस में मौजूद हैं, और बार के सदर में मौजूद होने से उनको गिरफ्तारी से तो थोड़ी प्रोटेक्शन मिली हुई है, लेकिन पिछले 2 दिन से यही सूरत हाल है, तो वो कब तक यहाँ पर बैठे रहेंगे। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपको बता रही हैं कि किस तरह से कानून को इस्तेमाल किया जाता है किसी को भी विक्टिमाइज़ करने के लिए, और उसकी यही मिसाल जो है वो ईमान मज़ारी साहिबा का केस है, हादी अली चट्ठा साहब का केस है। लेकिन बहरहाल जी वो लोग डटे हुए हैं और वो कहते हैं कि मसला ये नहीं है कि गिरफ्तारी से कोई खदशा है या ख़तरा है या कभी पहले गिरफ्तार नहीं हुए, लेकिन मसला ये है कि उन्हें फेयर ट्रायल का हक़ नहीं मिल रहा, और उन्हें इस बात का पता है कि अगर अब एक दफ़ा वो गिरफ्तार हुए तो फिर उसके बाद उनका दोबारा कभी केस भी फ़ौरन नहीं लगेगा। तो ये वो तमाम चीज़ें जिसकी वजह से वो तमाम तर हिकमत अमलियाँ बरूए कार ला रहे हैं, जिससे वो समझते हैं कि कानून के अंदर रहते हुए जो उन्हें प्रोटेक्शन मिल सकती है वो ले सकें। लेकिन इसके बावजूद निज़ाम जो है वो एक ज़ालिम अजदहे की तरह मुँह खोल के खड़ा है कि किसी भी लम्हे उनको निगल ले। अब सूरत हाल ये है कि मुख्तलिफ लोग तो आ रहे हैं, उनके साथ इज़हार यकजहती भी कर रहे हैं, लेकिन कहानी जो है वो सबको समझ आ चुकी है कि हो क्या रहा है। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।